बाइबल मुकद्दस हमें बताती है तब इसहाक ने रिबका से ब्याह किया और उससे मोहब्बत की। बोले क्या? तब इसहाक ने रिबका से ब्याह किया। क्या किया? ब्याह किया। अब फिर उससे मोहब्बत की। पहले क्या किया? ब्याह। फिर क्या किया? मोहब्बत। सो हमारे बाप इसहाक में से क्या निकला? मोहब्बत। बेटो गौर से सुनिएगा, आपको खुदा ने जो दिया है, जब आप ब्याह करने जाते हैं तो आपको खुदावंद ने दिया है कि आप अपनी बीवी को वो दें। वो क्या है? मोहब्बत। और इसके बदले में उस वक्त बीवी ने क्या दिया? दिस इज द क्वेश्चन। क्योंकि ये वन साइडेड नहीं है, इसे हमें समझना होगा। लेकिन ये जरूर है कि फरमाबरदारी का आंसर दोनों तरफ है। अनदेखे खामंद के बारे में सुना, खादम के जरिए सुना, और उस खादम के जरिए सिर्फ अपने शौहर के बारे में नहीं सुना, उसके खुदावंद के बारे में सुना और अनदेखे उसे कबूल किया। अगर उसने अनदेखे अपने खुदावंद पर और अपने खामंद पर होने वाले खामंद पर भरोसा किया, तो खुदावंद ने भी अपने बंदा इसहाक को रिबका के लिए मोहब्बत से भर दिया। और बीवी ने क्या दिया? दिस इज द क्वेश्चन। एक बड़ा गैप था उन अयाम में जिस वक्त हमारे बुजुर्ग इसहाक की जिंदगी में हमारी बुजुर्गा रिबेका आती है। ही वाज सफरिंग। अच्छे हालात में नहीं थे, टूटे हुए थे। क्यों? क्योंकि तमाम रिश्तेदारों को तो बाप खुदा के कहने पे छोड़ के आ गया था। कोई करीबी रिश्तेदार आसपास नहीं था। माँ स्वयं, माँ और बाप और एक घर का खादम, और माँ को खुदावंद ने अपने पास बुला लिया। सो बाइबल गवाह है कि वो जो सफर कर रहे थे, वो जो टूटे हुए थे, रिबका ने उनको क्या दिया? तसल्ली। क्या दिया? तसल्ली दी। ये बहुत जरूरी है कि बीवी, खामंद अगर बीवी से मोहब्बत चाहती है तो बीवी पे फर्ज है कि वो खामंद के लिए तसल्ली का बायस हो। दोनों के लिए इंतहाई जरूरी है। अब किसी के अंदर यह सवाल अगर है, बड़ा जरूरी है कि इन सवालों पर हम निगाह करें। इसहाक ने अपनी बीवी रिबका से मोहब्बत क्यों की? हम जानेंगे नहीं तो समझेंगे कैसे, और समझेंगे नहीं तो कबूल कैसे करेंगे, और अगर कबूल नहीं करेंगे तो हमारी जिंदगी में जाहिर कैसे होगा? कोई है जो आज सुबह यह भी जानना चाहता है कि हमारे बुजुर्ग इसहाक ने क्यों मोहब्बत की हमारी माँ रिबका से? कितने हैं जो जानना चाहते हैं? और ये वो सवाल है जो खुदावंद को पसंद है, क्योंकि ये हुजती सवाल नहीं है, ये तो खुदावंद के दिल को छूते हैं। बेटियों जानना चाहती हो? अगर बेटियों जानना चाहती हो तो हम कलाम मुकद्दस में से साहित्य को पढ़ेंगे ताकि मोहर हो जाए। आपको कभी भी ये ना लगे कि शायद खादम नहीं, खुदावंद ने आपके खादम के दिल में ये बातें डालनी ताकि आज सुबह वो आपके साथ शेयर करें। पैदाइश की किताब खोलिएगा जी, निकालिए। ध्यान से हमारी बेटियों गौर से सुनिएगा। 16वीं आयत, 24 बाब की 16वीं आयत। वो लड़की कौन? रिबेका, नहायत खूबसूरत और कंवारी। बोले कंवारी। और अगली बात, मर्द से, हर आने जाने वाले मर्द से टाटर बोलती या शर्मो हया में रह के। आज बहुत फकदान है संजीदगी का, शर्मो हया का। औरत मर्द की बराबरी, यस, औरत मर्द की बराबरी खुदावंद के कलाम में नजात में है, जहां लिखा है कि उसने औरत और मर्द को बराबर, यस, उसने कहा तुम दो नहीं एक हो, ये उसका कलाम है। उसके बाद नजात मसीह में जितनों ने पहन लिया, ना कोई औरत रहा ना कोई मर्द। ये डिफरेंट एंगल से इसको समझना है। औरत मर्द, खामंद बीवी से मोहब्बत रखे और बीवी खामंद की फर्मा बरदारी में रहे। वाइव्स सबमिट
to your husbands. یہ خداوند کا کلام ہے. آج کوئی بری نیت نہ ہو, کوئی بری سوچ نہ ہو. بیٹیوں پلیز, خداوند کے بہاف میں ہم آپ سے منت کرتے ہیں. شک گھروں کو برباد کر رہے ہیں. پہلی دوسری ملاقات پہ شادی شدہ لڑکیاں یوں فری ہو جاتی ہیں, اور خاوند بات کرے یا نہ کرے, کہیں نہ کہیں برا وائرس اس کے دماغ میں بیٹھ گیا, گھر برباد ہو جاتے ہیں. بے شک یہ جسمانی اٹیچمنٹ کی بھی بات ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بائی پاس کر کے خاوند کو بائی پاس نہ کرے. بے شمار دفعہ خاوند سے سوال ہو رہا ہوتا ہے, بیوی کبھی خاوند کو جواب دینے کا موقع نہیں دیتی. گھروں کو بچائیں. کیوں؟ کہ ابلیس کا سب سے بڑا ہتھیار یہی ہے. پہلے دن کہاں داخل ہوا؟ میاں بیوی کے بیچ میں. خاندان برباد کر دیا, انسانیت کو برباد کر دیا. اس کو بچانے کا طریقہ کیا ہے؟ میاں بیوی ایک ہو جائے. اگر آپ آج گھر بچانا چاہتے ہیں, اگر آج آپ مسیح کے بدن کو بچانا چاہتے ہیں, اگر آج دنیا کو بچانا چاہتے ہیں, تو پہلا کام گھر سے شروع ہوگا, ہسبینڈ اور وائف سے. تہذیب میں رہتے ہوئے بچوں سے, خاوند جتنے بیٹھے ہیں ان سے منت ہے وہ اپنی سربراہی کو سمجھے. عزت بیوی کی ضرور کرے, لیکن بیوی کو یہ الاؤ نہ کرے کہ آپ کی جگہ پہ وہ جواب دے. اکثر ہم نے دیکھا بیوی بولنے ہی نہیں دیتی خاوند کو. نہایت خوبصورت, شکر گزاری خداوند کی. اور خوبصورتی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ خوبصورتی ہے, اور جو خوبصورت ہیں ان کی خوبصورتی خدا بڑھا دیتا ہے. اور مرد سے, کنواری اور مرد سے ناواقف تھی. جو بیٹیاں پلے باندھ لیتی ہے, میں نے اپنے کنوار پن کو سنبھالنا ہے, میں نے مرد سے ناواقف رہنا ہے, اور میں نے اپنے خداوند پہ بھروسہ کرنا ہے. جہاں اس نے میرے لیے رکھا ہے وہ لے آئے گا. ایک بات, ان کو کوئی پرپوز کرے گا انہیں کوئی غصہ نہیں آئے گا, انہیں کوئی برا نہیں لگے گا, کیونکہ ان کی زندگی کے اندر کوئی ڈارک نقطہ انہوں نے رکھا ہی نہیں ہے. وہ کہیں گی کوئی بات نہیں ہے, میری ماں ہے نا, میرا باپ ہے نا. میں بھی گھر جا کے اپنی ماں سے بات کرتی ہوں, میں اپنے باپ سے بات کرتی ہوں. وہ انکل ہو سکتا ہے, وہ آنٹی, کیونکہ یہاں پرپوز کیا جا رہا ہے. یہاں ہماری ماں ریبیکا کو پرپوز کیا جا رہا ہے. کون؟ ہمارے باپ ابراہیم کے خادم اسے پرپوز کر رہے ہیں. میرے آقا نے بھیجا ہے. جب آپ کی لائف میں کوئی گلٹ نہیں ہے, کوئی ندامت نہیں ہے, کوئی پشیمانی نہیں ہے, آپ نے کوئی رکھنا نہیں رکھا ہوا, سو واٹ ایور, کوئی بات نہیں ہے. کوئی کہتا ہے میں آپ کو بہو بنانا چاہتی ہوں, خوشی سے کہہ جی کوئی بات نہیں ہے, میں ماں سے بات کرتی ہوں, باپ سے بات کرتی ہوں. اس لیے اس نے اپنے آپ کو محفوظ رکھا, اور خدا نے اس کے لیے اسحاق کے دل کو محبت سے بھر دیا. اور جب اسحاق نے بھرے دل سے محبت کی, اور اس نے اس محبت کو ریسیو کیا, تو وہ پلٹ کے اس کے لیے تسلی کا باعث بنی.